अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो निहायत रहम करने वाला बड़ा मेहरबान है। नाज़रीन किरामी, अस्सलामु अलैकुम। आज का ईमान अफरोज वाक़या सुनने से पहले आक़ाए नामदार नबी ताजदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाह ताला हमारा सुनाना और आपका सुनना कबूल फरमाए। नाजरीन, आपको हमारे चैनल गोल्डन इस्लामिक थॉट्स पर खुशामदीद। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और आपको इस तरह के ईमान अफरोज वाक़यात सुनने को बार बार मिलते रहें। नाजरीन, जो वाक़या हम आपको सुनाने जा रहे हैं वो सुल्तानुल आरिफीन शेख हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का पादरी से होने वाला एक शानदार मुकालमा है। नाजरीन, शेख हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अपने ज़माने के जैद औलिया कराम में से थे। हजरत बायजीद बस्तामी ईरान के शहर बस्ताम के रहने वाले थे। अल्लाह ताला ने आपको बेपनाह करामात से नवाजा था। आपकी जलालत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जैसे बुजुर्ग भी आपसे बेपनाह लगाव रखते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को औलिया कराम में वो मर्तबा हासिल है जो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बाकी फरिश्तों में। आप रहमतुल्लाह अलैह ये भी फरमाते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह की इब्तिदा तमाम सालिकान राह तौहीद की इंतहा है, क्योंकि इब्तिदाई मकाम ही में लोग हैरान सरगर्दान होकर रह जाते हैं। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अपनी जिंदगी का एक ईमान अफरोज वाक़या सुनाते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह एक सफर में खलवत से लज्जत हासिल कर रहे थे और जिक्र फिक्र में मशगूल थे कि आपके दिल में एक निदा सुनाई दी, ए बायजीद, दर समान की तरफ चलें और ईसाइयों के साथ उनकी ईद व कुर्बानी में शरीक हों। इसमें एक शानदार वाक़या रोनुमा होगा। तो आपने औज़ु बिल्लाह पढ़ा और कहा कि दोबारा इस वसवसे को दिल में नहीं आने दूंगा। मगर रात को जब सोए तो ख्वाब में हातिफ की वही आवाज दोबारा सुनी। जब बेदार हुए तो बदन में लर्जा तारी था। आप सोचने लगे कि इस बारे में क्या फैसला करूं कि फिर आपके बातिन से आवाज आई कि डरे मत, आप हमारे नजदीक औलिया अखयार में से हो और अबरार के दफ्तर में लिखे हुए हो। आप राहिबों का लिबास पहन लें, हमारी रजा के लिए जनार बांध लें, आप पर कोई गुनाह या इनकार नहीं होगा। अगली सुबह आप रहमतुल्लाह अलैह जनार बांधकर और ईसाइयों का लिबास जेब तन करके देर समान पहुंच गए। इस दिन उनकी ईद थी और एक बड़ी मजलिस मुनक्किद की गई थी। इर्द गिर्द के इलाकों से राहब देर समान के बड़े राहब से मुस्तफीद होने के लिए जोग दरजोग आ रहे थे। आप भी राहिब के लिबास में उनकी मजलिस में बैठ गए। इतने में बड़ा राहिब मिंबर पर आकर बैठ गया और सब अदब से खामोश हो गए। महफिल का बाकायदा आगाज हुआ और राहिब ने जब बोलने का इरादा किया तो उसका मिंबर लरजने लगा और वो कुछ भी बोल न सका, जैसे उसका मुंह किसी ने लगाम से बांध कर दिया हो। सब हैरान परेशान हो गए। इतने में कुछ राहिब बोले, हम आपके इरशादात से फैज़याब होते हैं और आपकी पैरवी करते हैं। ऐ मुर्शिद रब्बानी, कौन सी चीज आपको गुफ्तगू से माने है? बड़े राहिब ने कहा कि मेरे बोलने में ये अम्र माने है कि हम में एक मोहम्मदी शख्स आ बैठा है, वो हमारे दीन की आजमाइश करने आया है। तो सब बोले कि वो शख्स हमें दिखा दें, हम उसको फौरन कत्ल कर डालेंगे। तो बड़े राहब ने कहा कि बगैर हुज्जत व दलील के उसको कत्ल नहीं करेंगे। मैं उसका इम्तिहान लूंगा और उससे इल्मुल अदयान के चंद मसाइल पूछूंगा। अगर उसने सबके सही जवाब दे दिए तो उसको छोड़ देंगे, वरना कत्ल कर देंगे, क्योंकि उसको आजमाए बगैर मारना ज्यादती होगी। सब ने कहा, आप जिस तरह चाहेंगे, हम आपके पीछे खड़े हैं। अब बड़ा राहिब मिंबर पर खड़ा हुआ और पुकारने लगा, ए मोहम्मदी, तुझे अपने मोहम्मद की कसम, खड़ा हो जा ताकि सारे लोग तुझे देख सकें। अब हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह खड़े हो जाते हैं। इस वक्त आपकी जबान पर अल्लाह ताला की तारीफ और तमजीद के कलमात जारी थे। बड़े पादरी ने कहा, ए मोहम्मदी, मैं तुझसे चंद सवाल पूछता हूँ। अगर तूने इन सब सवालों के जवाब दुरुस्त दिए तो हम तेरी इत्बा करेंगे। तो शेख हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तू माकूल या मनकूल जो चीज भी पूछना चाहता है पूछ ले, अल्लाह ताला तुम्हारे और हमारे दरमियान गवाह है। तो इस पादरी ने कहा, वो एक बताओ जिसका दूसरा न हो, वो दो बताओ जिनका तीसरा न हो, वो तीन जिनका चौथा न हो,
वो 4 जिनका 5वां न हो, वो 5 जिनका 6वां न हो, वो 6 जिनका 7वां न हो, वो 7 जिनका 8वां न हो, वो 9 जिनका 10वां न हो, वो 10 जिनका 11वां न हो, वो 12 जिनका 13वां न हो। वो कौम बताओ जो झूठी हो और बहश्त में जाए, वो कौम बताओ जो सच्ची हो और दोज़ख में जाए। बताओ कि तुम्हारे जिस्म से कौन सी जगह तुम्हारे नाम की करारगाह है। अज़ारियाते ज़रवन क्या है, अलहामिलाते विक्रन क्या है, अलजारियाते यसरन क्या है, अलमुक़स्सिमाते अमरन क्या है। वो क्या है जो बेजान हो और सांस ले। हम तुझसे वो 14 पूछते हैं जिन्होंने रब्बुल आलमीन के साथ गुफ्तगू की, और वो कब्र पूछते हैं जो मकबूर को लेकर चली हो। वो पानी जो न आसमान से नाजिल हुआ हो और न जमीन से निकला हो, और वो 4 जो न बाप की पुश्त और न मां के शिकम से पैदा हुए। पहला खून जो जमीन पर बहाया गया। वो चीज पूछते हैं जिसको अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया हो और फिर उसको खरीद लिया हो। वो चीज जिसको अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया फिर नापसंद फरमाया हो। वो चीज जिसको अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया हो फिर उसकी अजमत बयान की हो। वो चीज जिसको अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया हो फिर खुद पूछा हो कि ये क्या है। वो कौन सी औरतें हैं जो दुनिया भर की औरतों से अफजल हैं? कौन से दरिया दुनिया भर के दरियाओं से अफजल हैं? कौन से पहाड़ दुनिया भर के पहाड़ों से अफजल हैं? कौन से जानवर सब जानवरों से अफजल हैं? कौन से महीने अफजल हैं? कौन सी रातें अफजल हैं? जाम्मा क्या है? वो दरख्त बताओ जिसकी 12 टहनियां हैं और हर टहनी पर 30 पत्ते हैं और हर पत्ते पर 5 फूल हैं, 2 फूल धूप में और 3 फूल साए में। वो चीज बताओ जिसने बैतुल्लाह का हज और तवाफ किया हो, न उसमें जान हो और न उस पर हज फर्ज हो। कितने नबी अल्लाह ताला ने पैदा फरमाए और उनमें से रसूल कितने हैं और गैर रसूल कितने। वो 4 चीजें बताओ जिनका मज़ाह और रंग अपना अपना हो और सबकी जड़ एक हो। नकीर क्या है और कतमीर क्या है और फतील क्या है और सब्दो लब्द क्या है, तम वरम क्या है। हमें ये बताओ कि कुत्ता भौंकते वक्त क्या कहता है, गधा हेंगते वक्त क्या कहता है, बैल डकारते वक्त क्या कहते हैं, घोड़ा हिनहिनाते वक्त क्या कहता है, ऊंट बिलबिलाते वक्त क्या कहता है, मोर चहचहाते वक्त क्या कहता है, बुलबुल कूकते वक्त क्या कहती है, मेंढक टरटराते वक्त क्या कहता है, जब नाकूस बजता है तो क्या कहता है। वो कौम बताओ जिन पर अल्लाह ताला ने वही भेजी हो और न इंसान हो और न जिन और न फरिश्ते। ये बताओ कि जब दिन होता है तो रात कहाँ चली जाती है और जब रात होती है तो दिन कहाँ चला जाता है। तो हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि कोई और सवाल है तो पूछे। वो पादरी बोला कि और कोई सवाल नहीं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अगर मैं इन सब सवालों का शाफी जवाब दे दूं तो तुम अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओगे? सब ने कहा हाँ। फिर आपने कहा, ऐ अल्लाह तो इनकी इस बात का गवाह रहना। फिर फरमाया कि तुम्हारा सवाल के ऐसा एक बताओ जिसका दूसरा ना हो। वो अल्लाह ताला वाहिद क़हार है, और वो 2 जिनका तीसरा ना हो वो रात और दिन है, और वो 3 जिनका चौथा ना हो वो अर्श और कुर्सी और कलम है, और वो 4 जिनका 5वां ना हो वो 4 बड़ी आसमानी किताबें तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान मुक़द्दस हैं, और वो 5 जिनका 6वां न हो वो 5 फर्ज नमाजें हैं, और वो 6 जिनका 7वां न हो वो 6 दिन हैं जिनमें अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीनों को पैदा फरमाया, और वो 7 जिनका 8वां न हो वो 7 आसमान हैं, और वो 8 जिनका 9वां न हो वो अर्शे बरी को उठाने वाले 8 फरिश्ते हैं, और वो 9 जिनका 10वां न हो वो बनी इसराइल के 9 फसादी शख्स थे, और वो 10 जिनका 11वां न हो वो मतमता पर 10 रोजे फर्ज हैं जब इसको कुर्बानी की ताकत न हो, और वो 11 जिनका 12वां न हो वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई हैं। 11 हैं, उनका 12वां भाई नहीं, और वो 12 जिनका 13वां न हो वो महीनों की गिनती है, और वो 13 जिनका 14वां न हो वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब है। और वो झूठी कौम जो बहिश्त में जाएगी वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई हैं कि अल्लाह ताला ने उनकी खता माफ फरमा दी। और वो सच्ची कौम जो दोज़ख में जाएगी वो यहूद व नसारा की कौम है।
تو ان میں سے ہر ایک دوسرے کے دین کو لاشی بتانے میں سچا ہے، لیکن دونوں دوزخ میں جائیں گے۔ اور تم نے جو سوال کیا ہے تیرا نام تیرے جسم میں کہاں رہتا ہے، تو جواب یہ ہے کہ میرے کان میرے نام کے رہنے کی جگہ ہیں۔ اور الزاریات ذرون 4 ہوائیں ہیں، مشرقی، مغربی، جنوبی، شمالی، اور الحالمات وقرن بادل ہیں۔ اور الجاریات یسرن سمندر میں چلنے والی کشتیاں ہیں۔ اور المقسمات امرن وہ فرشتے ہیں جو 15 شعبان سے دوسرے 15 شعبان تک لوگوں کا رزق تقسیم کرتے ہیں۔ اور وہ 14 جنہوں نے رب تعالیٰ کے ساتھ گفتگو کی، وہ 7 آسمان اور 7 زمینیں ہیں۔ اور وہ قبر جو مقبور کو لے کر چلی ہو، وہ یونس علیہ السلام کو نگلنے والی مچھلی ہے، اور بغیر روح کے سانس لینے والی چیز صبح ہے۔ اور وہ پانی جو نہ آسمان سے اترا ہو اور نہ زمین سے نکلا ہو، وہ پانی ہے جو گھوڑوں کا پسینہ بلقیس نے آزمائش کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بھیجا تھا۔ اور وہ 4 جو کسی باپ کی پشت سے ہیں اور نہ شکم مادر سے، وہ اسماعیل علیہ السلام کی بجائے ذبح ہونے والے دمبا اور صالح علیہ السلام کی اونٹنی اور آدم علیہ السلام اور حضرت حوا ہیں۔ اور پہلا خون ناحق جو زمین پر بہایا گیا وہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل کا خون ہے، جسے بھائی قابیل نے قتل کیا تھا۔ اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی پھر اسے خرید لیا، وہ مومن کی جان ہے۔ اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی پھر اسے ناپسند فرمایا، گدھے کی آواز ہے۔ اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہو پھر اسے برا کہا ہو، وہ عورتوں کا مکر ہے۔ اور وہ چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہو پھر پوچھا ہو کہ یہ کیا ہے، وہ موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہے۔ اور یہ سوال کہ کون سی عورتیں دنیا بھر کی عورتوں سے افضل ہیں، وہ ام البشر حضرت حوا اور حضرت خدیجہ اور حضرت عائشہ اور حضرت آسیہ اور حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین ہیں۔ باقی رہا افضل دریا، وہ سیہون، جیجون، دجلہ، فرات اور نیل مصر ہیں۔ اور سب پہاڑوں سے افضل کوہ طور ہے، اور سب جانوروں سے افضل گھوڑا ہے، اور سب مہینوں سے افضل مہینہ رمضان ہے، اور سب راتوں میں افضل رات لیلۃ القدر ہے۔ اور تم نے پوچھا ہے کہ تامہ کیا ہے؟ وہ قیامت کا دن ہے، اور ایسا درخت جس کی 12 ٹہنیاں ہیں، اور ہر ٹہنی کے 30 پتے ہیں، اور ہر پتے پر 5 پھول ہیں، جن میں سے 2 پھول دھوپ میں ہیں اور 3 سائے میں۔ تو وہ درخت سال ہے، 12 ٹہنیاں اس کے 12 ماہ ہیں، اور 30 پتے ہر ماہ کے دن ہیں، اور ہر پتے پر 5 پھول ہر روز کی 5 نمازیں ہیں۔ 2 نمازیں ظہر اور عصر آفتاب کی روشنی میں پڑھی جاتی ہیں، اور باقی 3 نمازیں اندھیرے میں۔ اور وہ چیز جو بے جان ہو اور حج اس پر فرض نہ ہو، پھر اس نے حج کیا ہو اور بیت اللہ کا طواف کیا ہو، وہ نوح علیہ السلام کی کشتی ہے۔ تم نے نبیوں کی تعداد پوچھی ہے، پھر رسولوں کی اور غیر رسولوں کی، تو کل نبی 1,24,000 ہیں، ان میں سے 313 رسول ہیں اور باقی غیر رسول۔ تم نے وہ 4 چیزیں پوچھی ہیں جن کا رنگ اور ذائقہ مختلف ہے، حالانکہ جڑ ایک ہے، وہ آنکھیں، ناک، منہ، کان ہیں، کہ مغز سر ان سب کی جڑ ہے۔ آنکھوں کا پانی نمکین ہے، اور منہ کا پانی میٹھا ہے، اور ناک کا پانی ترش ہے، اور کانوں کا پانی کڑوا ہے۔ تم نے نقیر، قطمیر، فتیل، سبد و لبد، تم و رم کے معانی دریافت کیے ہیں۔ کھجور کی گھٹلی کی پشت پر جو نقطہ ہوتا ہے اس کو نقیر کہتے ہیں، اور گھٹلی پر جو باریک چھلکا ہوتا ہے اس کو قطمیر کہتے ہیں، اور گھٹلی کے اندر جو سفیدی ہوتی ہے اس کو فتیل کہتے ہیں۔ سبد و لبد بھیڑ بکری کے بالوں کو کہا جاتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی آفرینشن سے پہلے کی مخلوقات کو تم ورم کہا جاتا ہے۔ اور گدھا ہینگتے وقت شیطان کو دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے لعن اللہ الاشار، اور کتا بھونکتے وقت کہتا ہے ویل لأہل النار من غضب الجبار، اور بیل کہتا ہے سبحان اللہ وبحمدہ، اور گھوڑا کہتا ہے سبحان حافظی اذا اتقدت الابتال واشتعلت الرجال بالرجال، اور اونٹ کہتا ہے حسبی اللہ وقفا باللہ وقیلا، اور مور کہتا ہے الرحمن علی العرش استوى، اور بلبل کہتا ہے سبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون، اور مینڈک اپنی تسبیح میں کہتا ہے سبحان المعبودی فی البرار والفقار سبحان الملک الجبار، اور ناقوس جب بجتا ہے تو کہتا ہے سبحان اللہ حقا حقا انظر یا بنی آدم فی هذه الدنیا عربا وشرقا ما تزی فیہا اہدا یبقا۔ اور تم نے وہ قوم پوچھی ہے جن پر وحی آئی، حالانکہ وہ نہ انسان ہیں اور نہ فرشتے اور نہ جن، وہ شہد کی مکھیاں ہیں۔
تم نے پوچھا ہے کہ جب رات ہوتی ہے تو دن کہاں چلا جاتا ہے اور جب دن ہوتا ہے تو رات کہاں ہوتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے جب دن ہوتا ہے تو رات اللہ تعالیٰ کے غامض علم میں چلی جاتی ہے اور جب رات ہوتی ہے تو دن اللہ تعالیٰ کے غامض علم میں چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا وہ غامض علم کہ جہاں کسی مقرب نبی یا فرشتے کی رسائی نہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ تمہارا کوئی ایسا سوال رہ گیا ہے جس کا جواب نہ دیا گیا ہو؟ تو انہوں نے کہا نہیں، سب سوالوں کے صحیح جواب دیے ہیں۔ تو آپ نے اس بڑے پادری سے فرمایا کہ میں تم سے صرف ایک بات پوچھتا ہوں، اس کا جواب دو۔ وہ یہ ہے کہ آسمانوں کی کنجی اور بحث کی کنجی کون سی چیز ہے؟ تو وہ بڑا پادری سر بگریباں ہو کر خاموش ہو گیا۔ تو سب راہب و پادری اس سے کہنے لگے کہ اس شیخ نے تمہاری سب سوالوں کے ٹھیک جواب دیے، مگر آپ اس کے ایک سوال کا جواب بھی نہیں دے سکتے۔ تو وہ بولا کہ جواب مجھے آتا ہے، اگر میں وہ جواب بتا دوں تو تم لوگ میری پیروی نہیں کرو گے۔ سب نے یک زباں ہو کر کہا کہ آپ ہمارے پیشوا ہیں، ہم ہر حال میں آپ کی پیروی کریں گے۔ تو بڑے پادری نے کہا آسمانوں کی کنجی اور بحث کی کنجی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے۔ تو سب کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے اور اپنے اپنے زنار وہیں توڑ ڈالے۔ غیب سے ندا آئی، اے بایزید، ہم نے تجھے ایک زنار پہننے کا حکم اس لیے دیا تھا کہ ان کے 500 زنار توڑوا دیں۔ ناظرین کرام، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ اس طرح کی ایمان پرور واقعات آپ کو سننے کو بار بار ملتے رہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔